कुलसूम बचपन से ही सुलझी हुई लड़की थी। वो मौलवी साहब की अकलौती बेटी थी। जब वो जवान हुई तो उसकी खूबसूरती के चर्चे पूरे गांव में होने लगे। एक रईस का बेटा उस पर अपना दिल हार बैठा। वो खुद ऐसी महफिलों की जीनत बनता था जहां शराब नोशी आम थी और उसके कई औरतों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे। जब उससे उसके दोस्त ने पूछा कि तुम तो एक रंगीन मिजाज आदमी हो, फिर तुझे इमाम मस्जिद की बेटी ही क्यों पसंद आई है, उसने जवाब दिया कि ये सब चीज़ें तो मैं दिल बहलाने के लिए करता हूँ, मगर उनको मैं अपनी घर की जीनत तो नहीं बना सकता। उसके दोस्त ने कहा कि अगर तुम उस लड़की को अपनाना चाहते हो तो तुझे ये सब छोड़ना पड़ेगा। ये सुनकर रईस के बेटे को गुस्सा आ गया। उसने अपने दोस्त से कहा कि मेरे मामलात में बोलने की ज़रूरत नहीं है, मैं वही करूँगा जो मेरा दिल करेगा। रईस का दोस्त उसी के खर्चे पर ही पल रहा था। उसने दिल में सोचा कि ये तो अकल का अंधा है ही, अगर मैं इसे नाराज़ कर बैठा तो मेरा तो खर्चा पानी ही बंद हो जाएगा। उसने रईस के बेटे से कहा कि यार, मैं तो मजाक कर रहा था, तुम बिल्कुल ठीक बात कर रहे हो। रईस के बेटे ने अपनी माँ को इमाम मस्जिद के घर भेजा ताकि वो उसके रिश्ते की बात कर सके। इमाम मस्जिद ने कहा कि मुझे सोचने का वक्त दरकार है, मैं अपनी बेटी की मर्जी ज़रूर पूछूंगा। मौलवी साहब अपनी बेटी के पास आए और कहा कि गांव के रईस की बीवी अपने बेटे के लिए हमारे घर आई थी, मैं तुमसे तुम्हारी मर्जी पूछना चाहता हूँ। कलसूम ने कहा कि अब्बा जान, वो एक अयाश और बदकार इंसान है, अगर आप मेरी मर्जी पूछना चाहते हैं तो मैं ऐसे शख्स की शरीक हयात नहीं बन सकती। मौलवी साहब ने कहा कि बेटी, तुमने मेरे दिल की बात ही कर डाली, मुझे भी वो आदमी पसंद नहीं है, मैं बस ये देखना चाह रहा था कि तुम कौन सा फैसला करती हो। कुछ दिन बाद रईस के बेटे ने अपनी माँ को दोबारा मौलवी साहब के घर भेजा। मौलवी साहब ने साफ इनकार कर दिया। उसकी माँ वापस घर लौट गई और अपने बेटे को सब बता दिया। रईस का बेटा गुस्से से पागल हो गया। उसने अपनी माँ से कहा कि इस लड़की ने मुझे ठुकरा कर बहुत बड़ी गलती कर दी, मैं इसको ज़माने में जलील और रुस्वा कर दूंगा। उसकी माँ ने उसे समझाया कि बेटा, अगर आज तुम एक सुलझे हुए इंसान होते तो वो लड़की तुझे किसी सूरत भी इनकार ना करती। हमारे पास माल और दौलत भी है, एक अच्छा घर भी है, मगर एक औरत माल और दौलत और घर को बाद में देखती है, पहले वो ये चीज़ देखती है कि वो आदमी कैसा है जो उसका हमसफ़र होगा। रईस के बेटे को अपनी माँ पर भी गुस्सा आया। वो सच्चाई सुनने का आदी नहीं था। एक दिन कलसूम गली से गुजर रही थी कि अचानक ये उसके सामने आ गया। उसने कलसूम से कहा कि अब जिल्लत उठाने के लिए तैयार हो जाओ, मैं तुझे बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। कलसूम ने कहा कि इज्जत और जिल्लत खुदा के हाथ में है, अगर वो किसी को जलील करना चाहे तो कोई उसे मुअज़्ज़िज़ नहीं बना सकता, और अगर वो किसी की इज्जत की हिफाजत करना चाहे तो कोई दूसरा उसे जलील नहीं कर सकता। ये कहकर कलसूम तो चली गई, मगर रईस का बेटा अब कलसूम को बदनाम करने के मंसूबे सोचने लगा। वो कलसूम को जलील करने के लिए अजीब व गरीब मंसूबे बना रहा था। कभी वो खुद से ख़त लिख कर ये मशहूर कर देता कि ये कलसूम ने मुझे ख़त भेजे हैं। कभी वो कलसूम पर झूठे इल्ज़ाम लगाता कि वो मुझे रात को अकेले में मिलने आती है। उससे जो मुमकिन था उसने किया, मगर गांव के सब लोग जानते थे कि ये सिर्फ इल्ज़ामात ही हैं, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। एक दिन मौलवी साहब अपने चचाजाद भाई के बेटे की शादी में शिरकत करने के लिए दूसरे गांव गए। कुलसूम और उसकी माँ भी मौलवी साहब के साथ ही थीं। एक हफ्ते बाद मौलवी साहब का ख़ानदान वापस आया तो कलसूम को पेट में हल्का सा दर्द महसूस हुआ। मौलवी साहब गांव के एक हकीम के पास गए तो उसने कुछ अद्वियात दे दी और मौलवी साहब को तसल्ली दी कि आपकी बेटी जल्द ठीक हो जाएगी। 5 महीने बाद कलसूम को दोबारा दर्द हुआ। इस दफ़ा बहुत शदीद दर्द था, जिसकी वजह से कलसूम बेहोश हो गई। कलसूम का पेट फूल चुका था। मौलवी साहब कलसूम को दोबारा हकीम के पास ले गए
تو حکیم نے دعویٰ کر دیا کہ کلثوم حاملہ ہو چکی ہے، کیونکہ پیٹ کے اندر بچہ حرکت کرتا دکھائی دیتا ہے۔ یہ وہ دور تھا جس میں الٹرا ساؤنڈ اور ایکس رے کی سہولت بالکل موجود نہیں تھی۔ مولوی صاحب شرم سے پانی پانی ہو گئے اور کلثوم کو ساتھ لے کر گھر روانہ ہوئے۔ رئیس کا بیٹا حکیم کے پاس آیا اور اس سے دریافت کیا کہ مولوی صاحب کی بیٹی کو کیا تکلیف ہے۔ حکیم نے رئیس کے بیٹے کو سب بتا دیا۔ رئیس کے بیٹے کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ وہ تو اسی موقع کی تلاش میں تھا کہ کسی طرح کلثوم کو بدنام کیا جا سکے۔ اس کے دماغ میں ایک شیطانی ترکیب آئی۔ اس نے ایک میراثی کو بہت سارے پیسے دے کر کہا کہ ڈھول بجا کر پورے گاؤں میں مشہور کر دو کہ مولوی صاحب کی بیٹی بغیر نکاح کے ہی بچے کی ماں بننے والی ہے۔ بہت سارے لوگ یہ بات سن کر مولوی کے دروازے پر جمع ہو گئے۔ وہ مولوی صاحب سے حقیقت جاننا چاہتے تھے، مگر مولوی کا جھکا ہوا چہرہ دیکھ کر سب سمجھ گئے۔ انہوں نے نہ صرف مولوی صاحب کو مسجد کی امامت سے ہٹا دیا، بلکہ یہ مطالبہ بھی کیا کہ 2 دن کے اندر اندر وہ گاؤں چھوڑ کر چلا جائے، کیونکہ ہمارے گاؤں میں ایسے بے حیا لوگوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ کلثوم اپنی ماں کے سامنے قسمیں اٹھا کر یہی کہتی رہی کہ مجھے کسی نامحرم نے ہاتھ تک نہیں لگایا۔ مولوی صاحب تلوار لے کر آئے اور کلثوم کا سر قلم کرنا چاہا، مگر اس کی ماں سامنے آ گئی۔ اس نے کہا کہ میں یہ ثابت کروں گی کہ میری بیٹی بے قصور ہے۔ کلثوم کی ماں نے ایک حکیم کا نام سنا تھا جو دانائی میں بہت شہرت رکھتا تھا۔ وہ دونوں کلثوم کو اس کے پاس لے گئے۔ حکیم نے دیکھا کہ کلثوم کا پیٹ پھولا ہوا تھا اور پیٹ کے اندر حرکت بھی تھی۔ اس نے ایک کمرے میں کتا ذبح کیا اور دوسرے کمرے میں بکرا ذبح کر دیا۔ اس نے بکرے کے گوشت سے مولوی صاحب، اس کی بیوی اور کلثوم کی دعوت کی۔ دعوت کے بعد حکیم نے کلثوم سے پوچھا کہ کبھی تم نے بغیر برتن کے کہیں سے پانی پیا تھا؟ کلثوم نے بتایا کہ ایک دن ہم شادی پر جا رہے تھے کہ گرمی کی وجہ سے مجھے سخت پیاس لگی، تو میں نے ایک نہر سے چلو بھر کر پانی پی لیا تھا۔ حکیم کلثوم کو اسی کمرے میں لے گیا جہاں کتا ذبح کیا گیا تھا۔ کلثوم نے کراہت بھرے لہجے میں کہا کہ کتے کو کس لیے ذبح کیا گیا؟ حکیم نے کہا کہ تمہارا علاج اسی وقت ہی ممکن تھا جب تم کو کتے کا گوشت کھلایا جاتا۔ تم نے ابھی جو گوشت کھایا ہے وہ کتے کا ہی تھا۔ کلثوم نے جیسے ہی یہ سنا تو اس کا جی متلانے لگا اور اسے ایک زوردار کی آئی۔ اس کے پیٹ سے پہلے بہت سا پانی نکلا، اس کے بعد ایک بہت بڑا سا مینڈک نکلا۔ مولوی صاحب نے حکیم سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ حکیم نے مولوی کو بتایا کہ جب کلثوم نے نہر سے پانی پیا تھا تو اس پانی میں ایک چھوٹا سا مینڈک جو اس وقت ٹیڈپول کی شکل میں تھا پیٹ میں چلا گیا۔ وہ پیٹ میں ہی پرورش پاتا رہا اور جب وہ پورا مینڈک بن گیا تو پیٹ پھولنا شروع ہو گیا، بالکل اسی طرح جیسے ایک عورت امید سے ہو۔ اس کے بعد پورے گاؤں والوں کو جب اس حقیقت کا پتہ چلا تو وہ مولوی صاحب سے معافی مانگنے اس کے گھر آئے، مگر اس واقعے کے بعد مولوی صاحب پوری زندگی اپنی بیٹی سے معافی مانگتے رہے کہ بیٹی مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہارے کردار پر شک کیا تھا۔